बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। आज यौम आशूर है। वैसे तो सियासी सरगर्मियाँ बंद होनी चाहिए थी, यानी जुल्म जबर बर्बरियत आज नहीं होना चाहिए था। वैसे तो कभी भी नहीं होना चाहिए था, लेकिन खसूसन आज के दिन की मुनासबत से अगर बात की जाए तो आज सब्र का, आज तहम्मुल का हाथ जो है वो पकड़ना चाहिए था। आज कम से कम जालिम को भी मेरे ख्याल में जुल्म नहीं करना चाहिए था। लेकिन पाकिस्तान में फस्तायत की, फाशिज्म की एक हुकूमत इस वक्त कायम है और सब कुछ हो रहा है। 10 मुहर्रम का सुबह आगाज ही ऐसी खबरों से हुआ। मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूँ, आपको समझ आ जाएगी। सुबह सवेरे आज जमशेद दस्ती के घर पर हमला हुआ। उनके मुताबिक 25 अफराद से जायद लोग थे जिन्होंने घर के दरवाजे तोड़े, फैलांग कर दीवारें अंदर दाखिल हुए। बाकायदा उनके मुताबिक फायरिंग की गई। फायरिंग करके उनकी बीवी और उनके बेटे को हरासा किया गया। गो के जमशेद दस्ती पहले से बयान हल्फी जमा करा चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद ये कुछ आज सुबह सवेरे किया गया। और इसी तरह की सेम सूरत हाल शेरयार अफरीदी के घर के बाहर देखी गई। वहां पर भी पुलिस पहुंची और सब कुछ किया गया। अच्छा, हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। इस किस्म के आज सेम सूरत हाल साबिक सदर नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के शकील करार साहब, उनके घर पर ये सब कुछ किया गया और बाकायदा तौर पर उनको जान से मारने की धमकी भी दी गई। यानी कि इस वक्त वतन अजीज में सूरत हाल ये है कि ना कोई सियासी वर्कर अपनी एक्टिविटी कर सकता है उन ताकतवर हलकों के खिलाफ, और ना कोई सहाफ़ी इस वक्त गुफ्तगू कर सकता है, और ना कोई आम शहरी इस वक्त बबांग दौल कोई अपनी बात कर सकता है, क्योंकि पंजाब के अंदर भी लाव मौजूद है, ऊपर तो बहुत बड़े लाव मौजूद हैं। लेकिन ये सूरत हाल चल रही है। अब आपको ये भी साथ में बता दूं, जो एस्टेब्लिशमेंट के जो फैसला साजों के असासे हैं, अब वो भी खुलकर बोलना शुरू हो गए हैं। क्योंकि सुबह सवेरे आज तलत हुसैन साहब ने एक ट्वीट किया। उस ट्वीट के अंदर उन्होंने माफिया मांगी हैं। सी बात है, अब ये लोग माफिया मांगेंगे। ये तलत हुसैन हो गए, ये कमरान शाहिद हो गए, ये मुरीब फारूक हो गए, ये सारे मोहरे हैं, ये सारे असासे हैं। लेकिन अब इनको वक्त के साथ साथ पता चल रहा है। उन्होंने माफी ये मांगी है कि मैंने रात जो प्रोग्राम रिकॉर्ड किया था, जिस प्रोग्राम के अंदर काशिफ अब्बासी, शहजाद इकबाल, आमिर इलियास राना, मुरीब फारूक, ये लोग सारे मौजूद थे, लेकिन वो प्रोग्राम ऑनियर नहीं हो सका। वजूहात उन्होंने कहा कि ये हैं, मेरे कंट्रोल से बाहर है, यानी वजूहात भी नहीं बता सकता। आप अंदाजा करें इस हद तक फस्तायत है। एक एंकर जो उनका अपना असासा समझा जाता है, अगर वो भी कुछ थोड़ा बहुत प्रोग्राम कर लेता है तो उसके बाद उसका प्रोग्राम ऑन एयर भी नहीं होने दिया जाता। और साथ उससे आगे का ये प्रोसेस ये है कि उनके पास ये जुर्रत, ये सकत, ये ताकत नहीं है कि कम से कम वो वजूहात बता सके कि आपका प्रोग्राम किसने रोका। लेकिन साथ थोड़ा सा जुर्रत का मुजाहरा करना चाहिए था। आज जुबैर नियाजी साहब ने ये ट्वीट किया हुआ था कि हुजूर वाला आप वही प्रोग्राम अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर लें, ताकि थोड़ी सी हिम्मत, जुर्रत, ग्रेस आप भी दिखाना। लेकिन ऐसा नहीं होगा। ये सारे एस्टेब्लिशमेंट के मोहरे हैं और ये मोहरे ही रहेंगे। ये पब्लिसिटी स्टंट मारते हैं ताकि थोड़ा सा रेलिवेंट हम भी रहें। पर हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। आपको याद है काजी फाइज ईसा साहब ने एडहॉक जजेस की तैनाती के हवाले से जो कल एक ऐलान किया था, या कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को जो नाम भेजे थे, उसके बाद फिर इन्हें एक हिजानी सी कैफियत पैदा हुई। मैं कल सारा दिन उसके ऊपर आपको ट्विटर के ऊपर आगाह भी करता रहा और मुख्तलिफ वीडियोस के अंदर उन 4 जजेस के बारे में, उनका बैकग्राउंड, और उसके बाद फिर 2 जजेस जिन्होंने हाँ की, 2 वो जिन्होंने ना की, ये सारी चीजें मैं कल आपके सामने रख चुका हूँ। लेकिन आज की खबर यह है कि कराची बार एसोसिएशन ने ये मना कर दिया है, माजरत कर लिया है कि ये फैसला दुरुस्त नहीं है जो काजी साहब एडहॉक जजेस सुप्रीम कोर्ट में तैनात करने वाले हैं। इसी तरह पिशावर बार ने भी इस चीज से माजरत कर ली है, और पाकिस्तान बार एसोसिएशन के जो 7 मेंबर हैं उन्होंने भी इसके ऊपर तशवीश का इजहार किया है, और साथ ये कहा है कि ये आइन की खिलाफ वर्जी है, आइन के साथ खिलवाड़ है, ये मेरिट की खिलाफ वर्जी है। यानी बहुत कुछ उन्होंने कहा है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो बड़ी बड़ी बार एसोसिएशन है वो इसके ऊपर तशवीश का इजहार कर रही है एडहॉक जजेस की तैनाती के हवाले से। लेकिन अब इसके ऊपर एक बड़ी रीजन ये भी दी जा रही है कि जो ज़ेरे इल्तवा केसेस हैं वो निपटे जाएंगे। जहां मैं एक छोटी सी मिसाल आपके सामने रखूंगा। सरदार तारिक मसूद साहब सिर्फ चंद महीने पहले सुप्रीम कोर्ट से रुखसत हुए
تو آپ مجھے یہ بتا دیں، تحقیق کر کے بتا دیں، تھوڑی سی ریسرچ کر کے بتا دیں کہ ان کے بہاف پر کتنے کیسز حل ہوئے، انہوں نے کون کون سے فیصلے کیے اور کون کون سے فیصلے ان کے آگے مانے گئے۔ ظاہر سی بات ہے کسی کی فیصلے کے ساتھ چلے جانا یہ الگ بات ہے، جس طرح قائد صاحب کہہ دیتے ہیں کہ میں مندو خیل کے فیصلے کے ساتھ جانا چاہتا ہوں، اس طرح تو میں بھی کہہ دوں گا۔ یعنی طارق مسعود صاحب کے کون کون سے فیصلے ہیں ان کی میرٹ کے اوپر اور ان کی پروفائل کے اوپر، ان کے کم از کم پروفائل تو رکھی جائے نا، تاکہ ہمیں بھی سمجھ آئے گے کہ وہ بندہ اتنا کریڈیبل ہے۔ اب وہ آ کر ایک مرتبہ سپریم کورٹ کے اندر کوحرام برپا کر دے گا، سارے جو جتنے ہزاروں کیسز جو زیر التوا پڑے ہیں وہ ان سب کو نمٹا کے رکھ دے گا۔ تو لہٰذا اس بندے کی اشد ضرورت ہے۔ جو بندہ چند مہینے پہلے ریٹائر ہوا، پھر تو یہی بہتر تھا کہ اس کو وہاں پہ اس کی مدت ملازمت میں توسیع کر دیتے، بات ہی ختم ہو جاتی۔ آج یہ نوبت ہمیں یہاں تک نہ پہنچتی نا، جو ایک ملک میں ایک کوحرام برپا ہے جس میں بار ایسوسیشنز جو ہیں وہ ایک سائڈ پر کھڑی ہیں، یعنی پورا پاکستان ایک سائڈ پر کھڑا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اور بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اس چیز کے حق میں نہیں ہیں، لیکن قاضی صاحب جو ہیں وہ اس چیز کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں کہ نہیں ایسا ہی ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں، کیونکہ آج تو ویسے چھٹی تھی، کل اس کے اوپر باقاعدہ ورکنگ ڈے ہے اور اس کے اوپر باقاعدہ جو نئی پیش رفت ہوگی وہ اس کا آغاز ہوگا، اور جو بھی اپڈیٹ آئے گی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اب ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ کیا یعنی سوشل میڈیا کے اوپر یہ ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ جیلر نے عمران خان سے فون چھین لیا۔ تو کیا عمران خان کے پاس جیل کے اندر موبائل فون تھا؟ یہ ایک سوال نشان ہے۔ اب یہ ڈسکس کیوں کیا جا رہا ہے اور کس سینیریو میں، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جب گزشتہ روز سماعت ہوئی تھی اے ٹی سی کے اندر، اے ٹی سی لاہور کے اندر، اس وقت عمران خان کی گرفتاری ڈالی گئی ہے 9 مئی کے مقدمات میں، اور تقریباً یہ 13 مقدمات ہیں اور مختلف تھانوں کے اندر یہ مقدمات درج کیے گئے تھے۔ اور اس کے بعد جب جسمانی ریمانڈ تھا، اور آپ کو یہ بھی شاید علم ہوگا، جب جسمانی ریمانڈ کسی بھی ملزم کا لیا جاتا ہے تو اس کے بعد پھر اس کو فزیکلی پیش کیا جاتا ہے۔ تو اظہر صدیق صاحب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے پیش ہوئے تھے، حالانکہ اس کے ساتھ کوئی بھی پاکستان تحریک انصاف کو، مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آئی، نہ کوئی ایم ایل اے، نہ کوئی ایم پی اے، نہ کوئی جنرل سیکرٹری، کوئی بھی کمرہ عدالت میں موجود نہیں تھا۔ 3:30 بجے یہ سماعت ہوئی تھی، صرف اظہر صدیق، عثمان گل اور میرے خیال میں ایک خاتون لائر بھی وہاں پہ موجود تھی۔ تو واٹس ایپ کے تھرو یعنی ویڈیو لنک کے تھرو عمران خان کی پیشی لگائی گئی۔ جب عدالت کی جانب سے فون کیا گیا عمران خان کو، تو خود عمران خان صاحب نے وہ اٹینڈ کیا 2-3 مرتبہ، درمیان میں ڈسٹربنس بھی آئی، یعنی وہ سگنلز کی وجہ سے کال کٹ بھی گئی۔ عمران خان نے یہ کہا کہ میں 9 مئی کے مقدمات کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن کی انکوائری کے حوالے سے درخواست سپریم کورٹ کے اندر پہلے دی، پھر اس کے بعد پھر دوبارہ نظر ثانی کے لیے یہ کہا کہ حضور والا ہماری درخواست دی ہوئی ہے، اس کے اوپر تھوڑا سا نظر ثانی کریں، اس کو لگا لیں، یعنی دوبارہ درخواست دی۔ سپریم کورٹ اس کو لے کر بیٹھ گئے، قاضی صاحب اس کو لے کر بیٹھ گئے ہیں۔ اگر اس کے اوپر ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیا جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ تو اسی دوران یعنی جب یہ 1-2 مرتبہ خان سے بات ہو رہی تھی، سگنل کی وجہ سے وہ بات کٹ گئی، ظاہر سی بات ہے پھر وہاں پہ جو جیلر انتظامیہ تھے ان کے پاس موبائل تھا، تو انہوں نے خان صاحب سے لے لیا اور اس کے بعد پھر خان صاحب کو دیا۔ تو اس حوالے سے جو بات ہو رہی تھی اس کو سوشل میڈیا کے اوپر یہ رنگ دیا گیا کہ عمران خان سے موبائل جیلر نے چھین لیا۔ عمران خان کے پاس موبائل تھا ہی نہیں تو چھینا کس نے؟ یعنی وہ والا موبائل جس کے تھرو خان صاحب ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت میں پیش ہو رہے تھے، بات چیت کر رہے تھے، تو اسی دوران کا یہ سارا واقعہ ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ بل پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔